हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अनदर वीडियो। पाकिस्तान से कोई 4.5 महीने बाद बरतानिया से आज़ादी पाने वाला मुल्क बर्मा, जिसे आजकल म्यांमार के नाम से भी बुलाया जाता है, ममलकत बरतानिया से सन 1948 में सबसे पहले आज़ादी पाने वाला मुल्क था। 5.5 करोड़ लोगों की आबादी और 6,76,579 मुरबा किलोमीटर के रकबे के साथ ये मुल्क दुनिया में आबादी के हवाले से 26वें और रकबे के एतबार से 39वें नंबर पर आने वाला बड़ा मुल्क माना जाता है। बांग्लादेश, इंडिया, चाइना, थाईलैंड और बहिरा हिंद के दरमियान बसने वाला यह मुल्क दुनिया के उन मुल्कों में से एक है जिसे आज के जदीद दौर में भी मिलिट्री कंट्रोल करती है। हजारों साल कदीम जिंदगी के आसार रखने वाला ये मुल्क आज भी इस कदर अंधेरे में है कि ये अपने ही मुल्क में रहने वाले रोहिंग्या मुसलमानों को अपना शहरी नहीं मानता। फ्रेंड, इस दुनिया ने हलाकू खान और मंगोलों के जुल्म की कहानियां तो सिर्फ किताबों में पढ़ी थी, लेकिन हकीकत में लोगों ने यह जुल्म रोहिंग्या के मुसलमानों पर होते भी देखा है, मगर इस बात का चर्चा सरेआम नहीं होता। फ्रेंड्स, बर्मा दुनिया के उन चंद मुल्कों में से एक है जिन्होंने अपना नाम तब्दील किया हुआ है। बर्मा का जो नाम अंग्रेजों के दौर हुकूमत में बर्मीज लोगों की वजह से बर्मा पड़ गया था, साल 1989 में तब्दील करके म्यांमार कर दिया गया। शुरू में यूनाइटेड नेशन समेत दुनिया के कई मुल्कों ने इस नाम के बदलने पर एहतजाज भी किया। अमेरिका जैसे मुल्क ये समझते थे कि बर्मा की फौजी हुकूमत दरअसल अपने मुल्क का नाम बदलकर दुनिया की नज़रों में एक नए नाम और नए रूप में नजर आना चाहते हैं, ताकि दुनिया उनके रोहिंग्या मुसलमानों और अक़लियतों पर किए गए मुजालिम को भूल जाए। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ म्यांमार बर्मा का नाम तो तब्दील हो गया, लेकिन आज भी अखबारात और किताबों में म्यांमार को बर्मा ही लिखा और पुकारा जाता है। इस मुल्क का मुकम्मल नाम रिपब्लिक ऑफ द यूनियन ऑफ म्यांमार है। बर्मा ने न सिर्फ अपने मुल्क का नाम तब्दील किया, बल्कि अपने दारुल हुकूमत का नाम भी रंगून से तब्दील करके यंगून कर दिया। और फिर साल 2005 में एक फौजी परेड की तकरीब के दौरान मुल्क के नए दारुल हुकूमत का नाम सामने आया, और तब से एक प्लान्ड सिटी नेपाडाउ इस मुल्क का दारुल हुकूमत है। बर्मा का ये नया दारुल हुकूमत दुनिया के अजीबो गरीब शहरों में से एक है। इस शहर पर अरबों डॉलर की सरमायाकारी है, और ये शहर लंदन से 6 गुना बड़ा है। 32 लेन हाईवे, पार्क्स और इंतहाई खूबसूरत लैंडमार्क होने के बावजूद शहर सिर्फ 10 लाख लोगों की आबादी रखता है। इस शहर के पार्क और सड़कें वीरानी का मंजर पेश करती हैं। यहाँ पहुंचकर आप ऐसा महसूस करते हैं जैसे आप किसी आसेब ज़दा शहर में आ गए हों। सैकड़ों लग्जरी होटल्स होने के बावजूद भी इस शहर में सियाहों की इतनी कमी है कि ज़्यादातर होटलों के कई कमरे ऐसे हैं जिन्हें आज तक किसी ने भी बुक नहीं किया। फ्रेंड्स, इस मुल्क में इलेक्शन भी होते हैं और डेमोक्रेसी भी है, लेकिन सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए। इस मुल्क का हाल तकरीबन पाकिस्तान से मिलता जुलता ही है। जिस तरह पाकिस्तान में पहली 3 दहाइयों तक मिलिट्री रूल रहा है, और आज भी किसी न किसी रूप में यहाँ मिलिट्री जितना ही मुल्क को कंट्रोल किया जा रहा है। बर्मा ने पहले तो अपनी आज़ादी के बाद यहाँ खाना जंगी देखी, और फिर साल 1960 से साल 2011 तक यहाँ किसी न किसी शक्ल में मार्शला ही लगा रहा। साल 2011 से सिविलियन हुकूमत आई तो उसके इख्तियारात को महदूद कर दिया गया। 109 फौजियों की मौत का इल्ज़ाम रोहिंग्या के मुसलमानों पर लगा, और फौज ने मुसलमानों की वो नस्ल कुशी की कि लाखों की तादाद में लोग इस मुल्क को छोड़कर चले गए। लगभग 1,80,000 लोग फौज के हाथों मारे गए। 10 लाख से ज़ायद लोग हिजरत करके पाकिस्तान, बांग्लादेश, थाईलैंड और सऊदी अरब जैसे मुल्कों में मुंतकिल हो गए। गाँव के गाँव और बस्तियों की बस्तियाँ जला दी गईं। इंसानी तारीख में इतना जुल्म शायद हलाकू खान या हिटलर ने भी न किया हो जितना बर्मा की फौज ने मासूम बेगुनाह लोगों पर किया था। बर्मा की सिविलियन लीडरशिप, जो कि ये जानती थी और फौज की इख्तियारात को कम भी करना चाहती थी और उन मुसलमानों को बर्मा की शहरियत देने के हक में भी थी, उसको साल 2021 में हटाकर मुकम्मल इख्तियार फौजी हुकूमत को मुंतकिल कर दिए गए और एक मिली जुली हुकूमत बनाती थी। एक ऐसी हुकूमत जिसको लाने में आवाम के वोट की ताकत नहीं, बल्कि डंडे वालों की विलास शेरी शामिल थी। इस मुल्क की अगर मजहब की बात की जाए तो ये दुनिया के उन चंद मुल्कों में से एक है जहाँ बुद्धिज्म के मानने वाले आबाद हैं। इस मुल्क की 89% आबादी बुद्धिज्म को फॉलो करती है, और यही इस मुल्क का सरकारी मजहब भी है। यहाँ पर 6% क्रिश्चियंस और लगभग 5% मुसलमान भी आबाद हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जो बुद्धिज्म के फ़रोग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इक़दाम उठाता है। अपने मज़हब को फ़रोग देने के लिए इस मुल्क में फ्री तालीमी इदारे भी कायम हैं। गाँव-गाँव, शहर-शहर उनके मंदिर कायम हैं, जहाँ पर मौजूद लोग बुद्धिज्म की इशाअत करते हैं। 1526 में पानीपत की लड़ाई से वजूद में आने वाले मुगलिया सल्तनत के आखिरी और 20वें बादशाह बहादुर शाह जफर को 1857 की जंग आज़ादी के बाद हिंदुस्तान से जिला वतन करके बर्मा भेज दिया गया था, जहां उनको जेल में डाल दिया गया था, और असीरी की ज़िंदगी में उन्होंने अपनी जान आफरीन के सुपुर्द कर दी और बर्मा के शहर यंगून में उनको दफना दिया गया। बर्मा में इस्तेमाल होने वाली करेंसी को क़यादत कहा जाता है। आप एक पाकिस्तानी रुपये के बदले में 7.5 क़यादत हासिल कर सकते हैं। इस मुल्क की करेंसी तो कमज़ोर है ही,
لیکن اس حساب سے اگر اس ملک میں مہنگائی کو دیکھا جائے تو اتنی مہنگائی نہیں۔ اس بات کا اندازہ آپ یوں لگا لیں کہ ایک وقت کا کھانا آپ 100 سے 150 روپے میں آسانی سے کھا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ پاکستانی یا انڈین ریسٹورنٹ ہوں گے تب کھانا آپ کو لگ بھگ 2000 روپے تک چلا جائے گا۔ رات رہنے کے لیے یہاں ہوٹل 5 سے 15 ڈالر میں بآسانی مل جاتے ہیں۔ پاکستانیوں کے لیے اس ملک کا ویزا لینا بھی بہت آسان ہے۔ فرینڈز، میانمار دنیا کا ایک ایسا ملک ہے جہاں سیاحوں کے لیے سب سے زیادہ پابندیاں ہیں۔ اس ملک کے کئی حصے ایسے ہیں جہاں حکومتی اجازت کے بغیر سفر نہیں کیا جا سکتا۔ اس ملک کے کسی بھی گاؤں میں آپ ٹینٹ نہیں لگا سکتے کیونکہ یہ قانون جرم سمجھا جاتا ہے۔ اگر آپ بجٹ ٹریولر ہیں تو بجائے کیمپ لگانے کے آپ ان کے مندروں میں جا کر رات رکنے کا کہیں تو وہ آپ کو آسانی سے رعایت دے دیں گے، اور وہ بھی فری۔ گیند بال اس ملک کا قومی اور ثقافتی کھیل بھی ہے۔ آج کل یہ لوگ کپڑے اور دھاگوں سے بنی ہوئی گیندوں کے بجائے فٹ بال کا استعمال کرتے ہیں۔ پادوک ٹری اس ملک کا قومی درخت ہے اور اس درخت کے پھول کو اس ملک کے قومی پھول ہونے کا اعزاز بھی حاصل ہے۔ گرین پی فول اس ملک کا قومی جانور اور گرے پی کاک اس ملک کا قومی پرندہ ہے۔ اس ملک کے مرد ہو یا عورتیں، سب سے زیادہ لوگ یہ لنگی پہننا پسند کرتے ہیں۔ اس ملک کی آبادی 28 سے 30 سال ہے، یعنی اس ملک کو آپ جوانوں کا ملک بھی کہہ سکتے ہیں، اور لنگی ان میں اس قدر بسی ہوئی ہے کہ آج کے جدید دور میں بھی بوڑھے ہوں یا جوان لنگی بڑے شوق سے پہنتے ہیں۔ اس ملک میں 8 بڑے دریا بہتے ہیں اور ان دریاؤں میں سے ہی اس ملک کی کھیتی ہوتی ہے۔ سمندر کے کنارے بسا ہونے کی وجہ سے اس ملک کے جنوبی ساحل پر لگ بھگ 800 چھوٹے بڑے جزیرے ہیں۔ یہ سارے کے سارے جزیرے اس ملک کی ملکیت میں ہیں۔ لائبیریا اور امریکہ کے بعد میانمار اس دنیا کا شاید تیسرا ایسا ملک ہو جہاں پر آج بھی وزن کو کلو کے بجائے پاؤنڈ، فاصلے کو کلومیٹر کے بجائے انچز میں ناپا جاتا ہے۔ تربوز، آم، آلو بخارا، سیب، مالٹے، انگور اور ناریل اس ملک میں سب سے زیادہ پیدا ہونے والے اور ایکسپورٹ کیے جانے والے پھل ہیں۔ ان کے علاوہ یہ ملک چائے اور مسالہ جات ایکسپورٹ کر کے بھی اپنی آمدنی محفوظ کرتا ہے۔ اس ملک میں ایک تو حکومت نہیں اور دوسرا پابندیوں کی وجہ سے اس ملک میں بڑے پیمانے پر کاروبار کرنا بہت مشکل ہے۔ کوئی بھی کام کرنا ہو، کوئی بھی لائسنس ہو، آپ کو لائسنس دینے کے لیے آرمی کے لوگ ہوں گے، جہاں لائسنس فیس کے ساتھ ساتھ رشوت لینا معمولی سی بات ہے۔ پیسے والے لوگ ان ملکوں کا رخ کرتے ہیں جہاں سرمایہ کاری کے ساتھ انہیں تحفظ بھی حاصل ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس ملک میں فی کس مجموعی آمدنی $1000 سے بھی نیچے ہے۔ اس ملک کی 40% آبادی کاشتکاری کے شعبے سے منسلک ہے۔ تھائی لینڈ اور چائنا اس ملک سے اناج امپورٹ کرنے والے سب سے بڑے ملک ہیں۔ کاشتکاری کے بعد اس ملک کی آمدنی میں اضافہ کرنے والی دوسری بڑی چیز ہے فشنگ انڈسٹری۔ یہاں کے مچھیرے نہ صرف ملکی ضروریات کو پورا کرتے ہیں بلکہ فشنگ کا ایک بڑا حصہ دوسرے ملکوں کو بھی ایکسپورٹ کیا جاتا ہے۔ کاشتکاری میں یہ ملک سب سے زیادہ چاول، مکئی، دالیں، پیاز اور مسالہ جات کی فروخت کرتا ہے۔ یہ ملک دنیا کے ان ملکوں میں سے ایک ہے جنہوں نے دنیا میں سب سے پہلے تیل اور گیس کی کھوج کی تھی، یہاں تک کہ اس ملک نے پہلی بار 1853 میں کروڈ آئل بحری دنیا کو ایکسپورٹ کیا تھا، اور یہ ملک آج بھی تھائی لینڈ جیسے ملکوں کو گیس ایکسپورٹ کرتا ہے۔ پوری دنیا میں چوڑیاں اپنے بازوؤں پر پہنی جاتی ہیں، لیکن میانمار میں اس کے الٹ چوڑیاں گردن میں پہنی جاتی ہیں۔ ان عورتوں کا ماننا ہے کہ اس سے عورت کے حسن میں اضافہ اور قد لمبا ہوتا ہے۔ کاسٹ آف لیونگ کے حوالے سے یہ ملک دنیا کے سستے ملکوں میں سے ایک ہے، جہاں پر ایک گھر میں بجلی، گیس، پانی اور صفائی کا خرچ $30 سے $40 کے درمیان میں آتا ہے۔ میانمار کے لوگ ہر سال نئے سال کا آغاز واٹر فیسٹیول کے ساتھ کرتے ہیں، اور اس روز نہ صرف میانمار کے لوگ بلکہ دوسرے ملکوں سے بھی آئے لوگ اس فیسٹیول میں حصہ لینے کے لیے آتے ہیں، جہاں ہر طرف پانی ہی پانی ہوتا ہے۔ حکومتی خرچے پر یہاں بڑے بڑے فوارے لگائے جاتے ہیں اور ہر قسم کی چیزوں سے اس فیسٹیول میں شرکت کی جاتی ہے، چاہے کسی کے پاس پانی کی بالٹی ہو یا کسی کے پاس واٹر گن ہو۔ اس ملک میں لوگوں کے جینے کی ایوریج عمر 66 سال ہے، جبکہ اس ملک میں تعلیم کی شرح 92% ہے۔ میانمار گھومنے کے لیے ایک بے حد خوبصورت ملک ہے۔ یہاں اگر آپ فلائٹ کے خرچے کو نکال دیں تو اس ملک کو $200 سے $400 میں لگ بھگ 30 دنوں کے لیے آپ آسانی سے گھوم سکتے ہیں۔ ایک سال کے دوران اس ملک میں 20 لاکھ سے زائد لوگ گھومنے کی غرض سے آتے ہیں، جن میں سب سے زیادہ لوگ چین اور تھائی لینڈ کے ہوتے ہیں۔ پاکستان کی ملٹری کے ساتھ اس ملک کے ملٹری کے کافی اچھے تعلقات ہیں۔ پاکستانی فوج کے میانمار کے ساتھ تعلق آج کے دور سے نہیں بلکہ 60 کی دہائی سے ہیں، جب دونوں طرف فوجی حکومتیں قائم تھیں اور بنگلہ دیش مشرقی پاکستان کے نام سے پہچانا جاتا تھا۔ بنگلہ دیش تو پاکستان سے ٹوٹ گیا، لیکن ہماری فوج کے تعلقات آج تک میانمار سے نہ ٹوٹ سکے۔ جی تو فرینڈز، یہ تھی ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔